नित नए मालूमात की खोज में मसरूफ मुअज़्ज़िज़ दोस्तों को इदराक की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, सितारों के चाल चलन से लोग मुस्तकबिल का हाल बताते हैं, तरह तरह के दिल दहलाने वाले इंकशाफात करते हैं। शायर लोग चांद सितारों पर नजर रखते हैं। वीनस सैयारे ही को ले लीजिए, ये बड़ा अजीब सैयारा है। अपने महवर के गिर्द चक्कर लगाते हुए इसकी रफ्तार इस कदर सुस्त होती है कि इसका एक दिन जमीन के 243 दिन के बराबर होता है। मगर हैरत की बात यह है कि सूरज के गिर्द ये एक चक्कर 117 दिन में लगाता है। यूं कहिए कि वीनस का एक दिन वीनस के एक साल से तकरीबन 2 गुना है। इसी तरह अगर कोई सैयारा अपने प्यारे और चहीते सूरज के गिर्द एक चक्कर 50,000 दिन में मुकम्मल करता है तो इसका साल 50,000 दिन का होगा। जबकि यही सैयारा अगर इतना सुस्त रफ्तार है कि अपने ही गिर्द चींटी की चाल चलता हुआ एक चक्कर 1 लाख दिन में मुकम्मल करता है, तो हम बजा तौर पर कह सकते हैं कि मज़कूरा सैयारे का दिन 1 लाख दिन के बराबर है। याद रहे कि जब कोई सैयारा अपने महवर के गिर्द घूमते हुए एक चक्कर मुकम्मल करता है तो वो उसका एक दिन कहलाता है, और जब यही सैयारा सूरज के गिर्द घूमते हुए एक चक्कर मुकम्मल करता है तो वो उस सैयारे का साल कहलाता है। और सैयारा ये दोनों हरकतें हमें वक्त जारी रखता है। कायनात का निज़ाम जितना मुनज़्ज़म है उतना ही दुश्वार है। अरबों करबों नूरी साल दूर फैली हुई कहकशाओं में मौजूद अजराम फल्की मुख्तलिफ रफ्तारों से अपने गिर्द किसी सूरज के गिर्द और कहकशा के मरकज के गिर्द महवे सफर हैं। खुद हमारी जमीन की 3 अदद हरकतें मालूम हुई हैं। अपने गिर्द ये 1674 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हरकत कर रही है, जबकि सूरज के गिर्द घूमते हुए इसकी रफ्तार 1,07,200 किलोमीटर फी घंटा होती है। जबकि सूरज के हमरा मिल्की वे कहकशा के मरकज के गिर्द घूमते हुए इसकी रफ्तार 7,92,000 किलोमीटर फी घंटा हो जाती है। चुनांचे दोनों की तवालत और माहो साल इतना पेचीदा है कि अभी इंसान की इस पर पूरी तरह दस्तरस नहीं है। कायनात में अजराम फल्की बनते और फना होते रहते हैं। मुख्तलिफ कहकशाएं मुख्तलिफ रफ्तार से फैल रही हैं। भला लाखों किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से भागती हुई कहकशा के बारे में, इसके दिन और माहो साल के बारे में हम क्या बता सकते हैं? इंसान अभी बहुत पीछे है। इस रफ्तार से कदम मिलाने में जाने कितना वक्त लगेगा जिस पर यह कायनात और इसका सरहदी इलाका दौड़ता जा रहा है और फैलता ही जा रहा है। दिन और रात की तवालत का अंदाजा यूं भी मुश्किल है कि भला हम इस बात को क्या कहेंगे कि कायनात को बने हुए तकरीबन 15 अरब साल हो गए, जबकि हमारा सूरज मोहिज 5-6 अरब साल पुराना है। भला इस सूरज की पैदाइश से पहले कायनात के किसी और कोने में दिन कितना बड़ा होगा, जरा इसका तसव्वुर तो करें। इरशाद बारी ताला है, और तुम्हारे रब के नजदीक एक दिन 1000 साल के बराबर है तुम लोगों के शुमार के मुताबिक, और बेशक तुम्हारे रब के यहां एक दिन ऐसा है जैसा तुम लोगों की गिनती में 1000 बरस। काम की तदबीर फरमाता है आसमानों से जमीन तक, फिर इसकी तरफ रुजू करेगा उस दिन जिसकी मिकदार 1000 साल है तुम्हारी गिनती में। इसी तरह सूरतुल मेराज में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मलाइका और रूह उसकी बारगाह की तरफ उरूज करते हैं। वो अजाब उस दिन होगा जिसकी मिकदार 50,000 बरस है। माहिरीन फल्कियात कहते हैं कि हमारा सूरज अपने अहलो अयाल के साथ यानी जमीन और दूसरे सैयारे और सैटेलाइट के हमरा अपने ही कहकशा के महवर के गिर्द एक चक्कर तकरीबन 22 से 25 करोड़ साल में लगाता है। यानी हमारे हिसाब से सूरज का एक साल जमीन के 22 से 25 करोड़ साल के बराबर है। वाक़े मेराज के मुतल्लिक उलमा में अजीब व गरीब इख्तिलाफात पाए जाते हैं। हम मोजज़ात को इसलिए रद्द कर देते हैं कि वो हमारे दायरा इदराक से बाहर होते हैं। अदम से कायनात का बनना क्या है, आसमानों और जमीन का 6 अदवार में बनना संवरना क्या है, पैदाइश हजरत आदम अलैहिस्सलाम क्या है, हजरत हवा की पैदाइश को हम क्या कहेंगे, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बतन से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश क्या कहलाएगी। साइंसदान तो इसी बात पर परेशान है कि अरबों साल पहले कुरे अर्ज पर आगाज हयात कैसे हुआ, रोशनी की शुआओं को बर्क रफ्तारी यानी 1,86,000 मील फी सेकंड किसने अता की, और ये सब क्या है। दुनिया में बेशुमार मौजज़े हर दौर में हुए हैं और लोग इनकार भी करते रहे, मगर अल्लाह ने खुद ही फरमा दिया कि उसकी जात पाक है हर ऐब, नुक्स और कमजोरी से।
اپنے ارد گرد پھیلی ہوئی کائنات کی وسعتوں اور حیات کے گہواروں میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جو حیران کن ہیں، مگر ہم غور نہیں کرتے۔ نہ جانے واقع معراج پر بحث کیوں کرتے ہیں۔ اب جب کہ تیز رفتار سواریاں ایجاد ہو گئی ہیں، ہمیں رات کے قلیل حصے میں مسجد حرم سے مسجد اقصی تو کیا دور افتادہ بر اعظم تک جانا ممکن لگتا ہے۔ جس زمانے میں یہ واقعہ رونما ہوا، اس وقت تو اکثر لوگوں کو یہ سفر بھی اس مختصر عرصے میں ناممکن لگتا تھا۔ اللہ کی ذات کے لیے کیا مشکل یا ناممکن ہے؟ وہ تو بس کسی بات کو فرماتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ ٹائم ٹریول کا مطالعہ کریں تو یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ وقت کا دائرہ مختلف حالتوں میں مختلف رفتار سے بہتا ہے۔ عام حالات میں ہم وقت کے سیلاب میں 1 سیکنڈ فی سیکنڈ کے حساب سے آگے کی جانب بڑھتے ہیں۔ البتہ اگر آپ 1 کلومیٹر فی سیکنڈ سے زمین کے گردا گرد سفر شروع کریں اور 10 سال بعد جب یہ سفر ختم کریں تو زمین پر موجود لوگوں پر 10 سال اور 9.5 دن گزر چکے ہوں گے، یعنی مسافر مستقبل میں 9.5 دن آگے سفر کر چکا ہے۔ اگر مسافت کی رفتار بڑھنے لگے تو زمین کے مکین اور اس مسافر کے درمیان وقت کی خلیج بڑھتی چلی جائے گی۔ اگر آپ روشنی کی رفتار کی 98.3% رفتار سے سفر کرنے لگیں تو گردش ارض السما میں 10 سال بعد معلوم ہوگا کہ مسافر پر 10 سال گزرے، جبکہ اہل زمین کے لیے یہ عرصہ 54.4 سال ہوگا۔ مسافت کی رفتار بڑھنے سے یہ خلیج مسافت اور بڑھتی چلی جاتی ہے۔ واقع معراج کو بھی اسی تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ سورج کی روشنی ہم تک 8 منٹ اور 20 سیکنڈ میں پہنچتی ہے۔ اگر ہم روشنی سے بھی تیز رفتاری سے سفر کریں تو اہل زمین کو کئی منٹ پہلے بتا سکتے ہیں کہ سورج اب روشن نہیں رہا، جبکہ عام حالات میں اہل زمین کو یہ بات 8 منٹ اور 20 سیکنڈ بعد معلوم ہوگی۔ دور دراز کہکشاؤں کا معاملہ اور بھی پیچیدہ ہے۔ ان سے آنے والی روشنی اربوں کربوں سال میں ہم تک پہنچتی ہے۔ چنانچہ روشنی سے زیادہ تیز رفتاری سے ممکن ہو جاتا ہے کہ ہم مستقبل میں جتنی دور تک دیکھنا چاہیں اسی اصول کے مطابق دیکھ سکتے ہیں۔ ممکن ہے یہاں رفتار فرشتوں کے نصیب میں آئی ہو جو روشنی کو بھی گرد راہ سمجھتے ہیں۔ ہمارے ارد گرد شعاعیں لہروں کا ایک سمندر ہے، کچھ سست رفتار ہیں اور کچھ تیز۔ اگر اسی طرح ہماری کہکشاں کا دوسری کہکشاؤں کی نسبت گھومنے کا تصور کیا جائے تو ماہ سال کی گنتی اس سے تجاوز کر جائے گی۔ یہ ساری کائنات اپنے ایک مرکز کے گرد گھوم رہی ہیں۔ اس کے تصور سے ہی ذہن چکرانے لگتا ہے۔ ان تمام باتوں سے 2 باتیں بآسانی اخذ کی جا سکتی ہیں۔ ایک یہ کہ اللہ کے حکم سے اس کائنات کا نظام چلانے والے فرشتوں کی رفتار معلوم شدہ روشنی کی رفتار سے کئی گنا زیادہ ہوگی، اور دوسرا اس کائنات میں کئی ایسے سیارے ہو سکتے ہیں کہ جن پر ایک دن ہمارے حساب سے ہزاروں سال پر محیط ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ اسی زمین کی اپنے محور کے گرد رفتار کو کنٹرول کر کے اس کے دن کو بھی ہزاروں سال لمبا کر سکتا ہے۔ اور سائنسدانوں کے مطابق بھی جب زمین معرض وجود میں آئی تھی تو اس وقت کا ایک دن موجودہ 24 گھنٹے کے دن کے مقابلے میں کئی دن لمبا ہوتا تھا۔ باقی اللہ کے بید اللہ تعالیٰ خود ہی جانتا ہے۔ وہ بلا اسباب سب کام کر سکتا ہے۔ ہم تو اسی کے حکم کے تابع ہیں، جبکہ اس کی قدرت کی نشانیوں کو سائنسی علم کی مدد سے دیکھ کر اور غور و فکر کر کے کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ اس لیے کہ ہم جتنا بھی اس کی نظامی قدرت کو سمجھتے ہیں تو اس سے ہمیں اس کی طاقت و عظمت کا احساس ہوتا ہے، جس سے ہمارا ایمان بڑھتا ہے اور ہمیں مسلمان ہونے پر فخر اور اطمینان محسوس ہوتا ہے۔